की महफिल हो और उसमें बैठने वालों की वो बख्शिश ना करे। ये अल्लाह की शान के खिलाफ है कि उसके महबूब की महफिल हो और उसमें बैठने वालों की वो बख्शिश ना करे। हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी अलैहि रहमा आप फरमाते हैं, एक शख्स की बात आपने अपने मलफूजात में दर्ज की है कि एक शख्स नहर के किनारे 12 साल तक मुतकिफ रहा, मस्जिद में एतकाफ किया। 12 साल तक अल्लाह अल्लाह करता रहा, लेकिन खुदा की मार्फत हासिल नहीं हुई। एक दिन क्या हुआ, वो शख्स खुद बयान करता है, वो कहता है कि एक दिन चंद लोग आए और उन्होंने मस्जिद के दूसरे कोने में बैठकर जिक्र रसूल शुरू कर दिया। अल्लाह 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 सुभान अल्लाह। वो जो 12 साल से अल्लाह अल्लाह कर रहा था, वो कहता मुझे गुस्सा आया, मेरे माथे पे सरवटें आ गई। और मस्जिद अल्लाह की है तो जिक्र भी अल्लाह का होना चाहिए, तुम किधर चल पड़े। खैर वो लोग चंद लम्हों के लिए आए, जिक्र रसूल किया और चले गए। वो जो 12 साल मस्जिद में अल्लाह अल्लाह करता रहा, वो खुद बयान करता है, कहता है कि मैं उस रात जब सोया ना तो दिल की आंखें खुल गई। क्या देखता हूं कि वही मस्जिद है कि जिसमें 12 साल एतकाफ किया है। जब मैं उस मस्जिद में दाखिल होता हूं, जिस जगह मैं बैठा था वो जगह अंधेरों से बड़ी हुई है। अंधेरों ने उस जगह को घेर रखा है। मैं बड़ा हैरान हुआ, ये माजरा क्या है। लगता 12 साल की इबादतें रद्द हो गई। कहता जब मैंने दूसरे कोने की तरफ देखा ना, जहां लोग जिक्र रसूल कर रहे थे, क्या देखता हूं कि जमीन से लेकर आसमान तक नूरानियत ही नूरानियत है। सुभान अल्लाह। इसी पर बस नहीं, वो कहता है कि आगे सुनो, जमीन से लेकर आसमान तक नूरानियत ही नूरानियत थी। क्या देखता हूं कि थोड़ी देर बाद ताजदारे कायनात तशरीफ अल्लाह अल्लाह और उनकी शान बयान हो रही है। शान बयान करने वाला कोई और नहीं, महबूब का यार सिद्दीक अकबर है। सिद्दीक यार की शान बयान कर रहा है। यार अपनी शान सुनकर झूम रहा है, न सिर्फ झूम रहा है बल्कि सिद्दीक से ये कह रहा है, सदकता या सिद्दीका, तू जो कह रहा है सच है। अरे 12 साल अल्लाह अल्लाह करते रहे, खुदा की मार्फत हासिल ना हुई। चंद लम्हे ताजदारे कायनात का नाम बुलंद किया, खुदा की इज्जत की कसम, ईमान भी मिल गया, खुदा भी मिल गया। अरे वाह वाह सुभान अल्लाह। तो बोलिए जिक्र मुस्तफा क्या है? कबूल ही कबूल कबूल है, कबूल ही कबूल, बेशक हम निस्बत वाले हैं, बोलिए ना सुभान अल्लाह। निस्बत वाले, बेशक बेशक। अरे ये निस्बत तो ऐसी है, अगर कुत्ता घर के बाहर बैठा तो उसको जन्नत ले जाता है। और आप क्या है, क्या बात है। निस्बत वाले हैं। एक बात समझानी है, एक दुकान से हमने कपड़ा खरीदा, कीमती कपड़ा खरीदा। उस कपड़े से हमने कुछ हिस्से का गुलाफ बना दिया कुरान मजीद का, और बाकी कपड़ा हमने वैसे ही रख दिया। अब वो जो वैसे रखा था वो घर के काम काज में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, फालतू हो गया। अब मुझे ये बताएं, कपड़ा किससे लिया था? एक ही दुकान से, एक ही शॉप से लिया था, लेकिन निस्बत हो गई। वो जिसकी निस्बत कुरान मजीद से हो गई वो आला हो गया। अरे जिसकी निस्बत घर के कामों से हो गई, उस कपड़े को छूने के बाद हाथ धोने पड़ते हैं। और जिसकी निस्बत कुरान से हो गई, पहले हाथ धोने पड़ते हैं, फिर उस कपड़े को। बात समझ में आई है? अब इस मिसाल को सामने रखना है, अगली बात फिर समझ आएगी। लैलतुल कद्र की जो रात है वो 1000 महीनों से अफजल है। क्यों है? उसकी वजह यह है कि उस रात को कुरान मजीद नाजिल हुआ है। उस रात को कुरान मजीद नाजिल हुआ। कुरान मजीद की निस्बत की वजह से वो रात 1000 महीनों की रातों से अफजल हो गई। सुभान अल्लाह, बेशक अफजल हो गई। अब आगे सुने, अरे जिस रात खुदा का कुरान नाजिल हो वो रात 1000 महीनों की रातों से अफजल हो जाती है। अरे जिस रात कमली वाला दुनिया में तशरीफ लाया होगा उस रात की फजीलत और अजमत का आलम। अरे हजारों लैलतुल कद्र शब-ए-विलाद पर कुर्बान, हजारों लैलतुल कद्र।
अरे जो मकाम शबे कदर को मिला वो कुरान की वजह से मिला। अरे कुरान जिसके सीने पे नाजिल हुआ जिस रात वो तशरीफ लाया उस रात का आलम ही कुछ और। बेशक बेशक शबे मिलाद 1000 लैलतुल कदर की रातों से अफजल है। बेशक अल्लाह सुभान अल्लाह। अकीदे की बात समझा रहा हूँ। शबे मिलाद लैलतुल कदर की 1000 रातों से क्या है? अफजल और आला है। ग्रामीय कदर दो चीजें रद्द नहीं होती, एक जिक्र मुस्तफा रद्द नहीं होता और दूसरा ताजदारे कायनात पर पड़ा हुआ दुरूद रद्द नहीं होता। अब आशिक उसकी ख्वाहिश ये होती है कि कोई काम ऐसा किया जाए कि जिसमें हम सब शामिल हो जाएं। अब खुदा ने हुक्म दिया नमाज पढ़ो, लेकिन खुद नहीं पढ़ता। रोजा रखो, लेकिन खुद नहीं रखता। ज़कात दो, लेकिन खुद देता नहीं है। ज़कात की एक बात कर दूं, औलिया भी सरपरस्ती फरमा रहे हैं, सूफिया ही लिखते हैं। सूफिया के फरमाते हैं कि अल्लाह ज़कात क्यों नहीं देता। इसकी वजह यह है कि ज़कात हिसाब के साथ दी जाती है। ज़कात जो है हिसाब से दी हिसाब के साथ दी जाती है। सूफियों की बातें भी क्या आला होती है। क्या बात। सूफी फरमाते हैं कि अल्लाह ज़कात इसलिए नहीं देता, ज़कात हिसाब के साथ दी जाती है। मुस्तफ़ा ये तेरी उम्मत है, मैं ज़कात नहीं देता, मैं बगैर हिसाब किताब के देता हूँ। इस वजह से नहीं देता। बारी ताला नमाज हम पढ़ते हैं, रोज़ा हम रखते हैं, सजदा हम करते हैं, तस्बीह और तहलील हम करते हैं, जिहाद हम करते हैं, हज हम करते हैं। कोई तो अमल ऐसा बना कि तू भी करे और हम भी करें। सुभान अल्लाह। फिर खुदा ने फरमाया मुस्तफा के आशिकों, घबराने की जरूरत नहीं है। नमाज तुम पढ़ते हो, मैं नहीं पढ़ता। रोजा तुम रखते हो, मैं नहीं रखता। हज तुम करते हो, मैं नहीं करता। जिहाद तुम करते हो, मैं नहीं करता। अरे यार पर दरूद मैं भी पढ़ता हूँ, आ जाओ तुम भी मेरे साथ में। सुभान अल्लाह। सारी जिंदगी बंदे ने नमाज पढ़ी, रोजे रखे, सदका दिया, खैरात किया, दिल में बुग़्ज़ है, नमाजें मुंह पे मार दी जाएंगी। लोगों आज भी अगर नमाज जो है उसमें अगर कमी रह जाए तो हुक्म क्या है? खुद उसको क्या कर? पूरा कर। रोजे में कोई आब रह जाए, खुद उसे पूरा कर। हज में कोई नक्स रह जाए तो खुद उसे क्या कर? पूरा कर। नमाज हो, रोजा हो, ज़कात हो, हज हो, बुनियादी इबादत बता रहा हूँ, इनमें कोई नक्स रह जाए खुदा फरमाते हैं खुद पूरा कर। जब जार की बारी आई बस जुबान खोल, कोई नक्स नहीं रहेगा क्योंकि मैं साथ शामिल हूँ। सारे नक्स खत्म कर दूंगा। लोगों गुर्बत का बहाना बना के कहीं मुस्तफा का मिलाद ना छोड़ देना। अरे चराग टूटे ही क्यों ना हो, जलाना तुम्हारा काम है, उन्हें रोशन करना खुदा। दरूद मुस्तफा पर मैं भी पढ़ता हूँ, खुदा भी पढ़ता है। मिलाद हम भी मनाते हैं, खुदा भी मनाता है। बेशक बेशक। क्या बात है। वो बात समझ में आई कि नहीं? जी अल्लाह मशाल जिंदाबाद। अब हम जो मिलाद मनाते हैं कुछ लोगों को बड़ी तकलीफ होती है। हम मिर्चें इधर लगाते हैं और लगती उधर जाके हैं। मेरा मिजाज ये नहीं है, कर दूं। हम लाइटें लगाते हैं, पूछते हैं जी कहाँ लिखा है? अरे नादानो ये अल्लाह की सुन्नत है। अब यही बात समझाने। अब ये सुन्नत कैसे सुने? मैं नहीं कहता। जब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश होने वाली थी उस वक़्त आपके पास जो ख़वातीन थी उनमें हज़रत उस्मान गनी ज़िन्नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा मोहतरमा भी थी। वो क्या फरमाती हैं? वो कहती हैं कि मैं जब सहन में आई, सहन से देखा, हैरान होकर ताज्जुब की हालत में वापस पलट गई। सांस फूली हुई है। ख़वातीन ने पूछा वजह क्या है, सांस क्यों फूली हुई है, घबराई हुई क्यों है? उसने कहा मैं घबराई हुई नहीं हूँ, मैं ताज्जुब में हूँ। कहा ताज्जुब में क्यों हो? उसने कहा क्या बताऊं, आज आमना के शहर में गई हूँ,
فجأبت النجوم الی تجلی، کیا دیکھتی ہوں کہ جو ستارے میں نے کبھی نہیں دیکھے آج آمنہ کے صحن میں سلامی دینے کے لیے آ رہے ہیں۔ کیا بات ہے، کیا بات۔ خدا کی تو قدرت یہ ہے، اس نے ستارے روشن کر دیے، ہماری قدرت میں یہ بلب تھے، ہم نے بلب روشن کر دیے۔ بے شک بولو خدا کی سنت ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ آگے چلیں، یہ سیرت کی تمام کتب میں موجود ہے، اور محدث ابن جوزی نے اس بات کو لکھا ہے، وہ بڑے سخت محدث ہیں، چھوٹی سے چھوٹی بات بھی ان کو ذرا پیش آئے نا مسئلہ وہ رد کر دیتے ہیں۔ محدث ابن جوزی نے یہ بات لکھی ہے۔ اب جب آقا علیہ السلام کی پیدائش کا وقت ہم کیا کرتے ہیں؟ جلوس نکالتے ہیں کہ نہیں نکالتے؟ نکالتے ہیں۔ اب آپ کی امی جان فرماتی ہیں، سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا، آپ فرماتی ہیں کہ جب وقت ولادت قریب آیا تو میں نے کیا دیکھا؟ رأیت الملائکۃ افواجا، کہ میں کیا دیکھتی ہوں کہ آسمان سے فرشتوں کی فوج زمین پہ آ رہی ہے۔ اب افواجن کا لفظ کیوں استعمال کیا؟ آپ کو پتا ہے جو فوج ہوتی ہے، جو آرمی ہوتی ہے، وہ بڑی ڈسپلنڈ ہوتی ہے، وہ قطاروں کے اندر آتی ہے۔ کیا بات۔ امی جان یہ ہمیں بات سمجھانا چاہتی ہے لوگوں کہ میں نے جب فرشتوں کی قطاروں کو دیکھا تو یہ نہ سمجھ لینا صرف ایک قطار تھی، جمع کسی کا استعمال کیا کہ زمین سے لے کر آسمان تک فرشتوں کی فوج آ رہی تھی، اور وہ کر کیا رہی تھی؟ وہ سبحوہ وہ حمدہوہ، وہ تسبیح پڑھ رہی تھی اور مصطفیٰ کو مبارکباد دے رہی تھی۔ سبحان اللہ۔ ہم کیا کرتے ہیں جلوس میں؟ وہ نعرے نہیں لگاتے، تو وہ کیا کر رہے تھے؟ ان کا وہ نعرہ تھا وہ لگا رہے تھے۔ کیا بات۔ اب ہم جھنڈے لگاتے ہیں، لگاتے ہیں کہ نہیں لگاتے؟ بے شک۔ بولو نہ بھی گھبرا کیوں ہے؟ جھنڈے لگاتے ہیں۔ آپ کی والدہ سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ میں کیا دیکھتی ہوں؟ میں تو صرف ناقل ہوں۔ ناقل کا مطلب ہوتا ہے نقل مارنے والا۔ میں تو صرف نقل مار کے وہ باتیں بتا رہا ہوں، یہ باتیں ہماری آقا علیہ السلام کی امی نے بیان کی ہیں، میں تو وہی باتیں آپ کو کیا کر رہا ہوں؟ بتا رہا ہوں۔ آقا علیہ السلام کی امی جان فرماتی ہیں، آپ فرماتی ہیں کہ جب آقا علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، رأیت الثلاثۃ اللہ، کہ میں کیا دیکھتی ہوں کہ جبرائیل 3 جھنڈے لے کر آئے۔ ایک جھنڈا انہوں نے مشرق میں لگا دیا، اور دوسرا جھنڈا انہوں نے مغرب میں لگا دیا، تیسرا جھنڈا انہوں نے خانہ کعبہ کی چھت پہ لگا دیا۔ اب ایک جھنڈا مشرق کی طرف اور ایک جھنڈا مغرب کی طرف اور ایک جھنڈا کعبہ اللہ کی چھت پر۔ لوگوں خدا سمجھانا یہ چاہتا ہے، اما عائشہ کے پیغام کے ذریعے ہمیں یہ بات سمجھائی گئی ہے، اے نادانو، مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک ساری زمین میلاد والوں کی ہے۔ ارے کسی کو میلاد برا لگتا ہے تو اس زمین سے نکل جائے۔ ارے یہ زمین نہیں بلکہ کعبہ بھی میلاد والے کا۔ ارے جو میلاد والے کو مانے گا کعبہ بھی اسے تسلیم کرے۔ اللہ بے شک۔ یہ جھنڈے اس بات کی گواہی دے رہے ہیں۔ کیا بات، کیا بات۔ آج بھی کچھ لوگ سوال کرتے ہیں ہم سے کہ پاکستان میں بہت ساری مساجد ایسے دیکھتے ہیں، کئیوں پہ تو لائٹیں لگی ہیں، بڑا شاندار اہتمام ہے، اور بہت ساری مساجد ایسی ہیں کہ جو سجی نہیں ہوئی، ان پہ لائٹیں بھی نہیں لگی ہوئی، ان میں اندھیرا ہے۔ تو میں انہیں یہ کہتا ہوں کہ یہ عقیدہ ہم نے نہیں بنایا، یہ 1400 سال سے پہلے کا ہے۔ اب کیسے ہیں سنیں، آج بھی پاکستان میں اہل سنت کے اور جو دوسرے مسالک کے لوگ ہیں، ان کے مدرسے کیا ہیں؟ آمنے سامنے ہیں۔ یہ میں نہیں کہتا، آج سے 1400 سال پہلے جب تاجدار کائنات کی ولادت ہوئی نا، تو فارس کا تو آتش کدہ تھا وہ بجھ گیا، اللہ، بت اوندے منہ گر گئے، کیا بات۔ ان کے ایوانوں میں زلزلہ پا ہو گیا، ان کے عبادت خانوں میں، معبد خانوں میں اندھیرے چھا گئے۔ لوگوں، یہ عقیدہ اس وقت ہی بن گیا تھا۔ ایک عقیدہ یہ تھا کہ جنہوں نے مصطفیٰ کی پیدا ہونے کی خوشی منائی تھی،
دوسرا عقیدہ یہ تھا کہ جنہوں نے مصطفیٰ کے پیدا ہونے کا غم. کیا بات سبحان اللہ ماشاءاللہ تم خوش نصیب ہو سنیوں کے مصطفیٰ تمہاری دھڑکنوں میں بستے ہیں, سبحان اللہ مصطفیٰ تمہارے دلوں میں بستے ہیں اور تم مصطفیٰ کا میلاد منانے والے ہو. آج بھی میں پورے وسوخ کے ساتھ یہ بات کہتا ہوں, جب یہ مہینہ آتا ہے ایمان کے مراکز پر بہار آ جاتی ہے اور کفر کے اڈوں پر موتاری ہوتا ہے. اللہ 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 بے شک بے شک. بولیے ایسا ہے کہ نہیں ہے؟ مائیں بیٹھی ہیں, بہنیں بیٹھی ہیں, بیٹیاں بیٹھی ہیں. ایک بات ان کے حوالے سے بھی عرض کر دوں, پھر اپنے موضوع کو آگے لے کے جاتا ہوں, کیونکہ میں نے پہلے کہا کہ دو باتیں کبھی رد نہیں ہوتی, ایک ذکر مصطفیٰ اور دوسرا درود و سلام. حضرت سلیمان بن جزری مصر کے بہت بڑے شیخ, ولی, پیر اور کامل گزرے ہیں. کیا بات ہے آپ بہت بڑے اللہ کے ولی گزرے ہیں. آپ مصر کے کسی ایک گاؤں میں, نواحی گاؤں میں گئے, ظہر کا یا عصر کا وقت تھا. اب آپ نے نماز پڑھنی تھی اور نماز پڑھنے کے لیے پہلے وضو کرنا تھا. وضو کرنے کے لیے پانی تلاش کر رہے تھے. اب پانی نہیں مل رہا کہ پانی کہاں سے لے کر آئے. انہوں نے دیکھا ایک کنواں انہیں نظر آیا. وہ کنویں کے پاس گئے تو کیا دیکھا کہ پانی بہت نیچے تھا, نہ ڈول تھا اور نہ وہ رسی تھی. اس کنویں کے ساتھ, یہ کنواں ہے اور اس کے ساتھ یہ ایک چھت ہے, ایک گھر ہے اس کنویں کے ساتھ منسلک. اس کے اوپر ایک چھوٹی سی 7-8 سال کی بچی بیٹھی ہوئی ہے. اس نے کہا بابا کیا مسئلہ ہے؟ وہ حضرت سلیمان جزری کہنے لگے بیٹی ظہر کی نماز پڑھنی ہے, وضو کرنا ہے, لیکن پانی بہت نیچے ہے, پانی باہر نہیں آ رہا. تو اس نے کہا پڑھنی تم نے نماز ہے اور پانی باہر نہیں آ رہا, تو ہے کون؟ آپ نے اپنا نام بتایا کہ میرا نام سلیمان جزری ہے. اس نے کہا تمہارا تو میں نے بڑا نام سنا, تو بڑا مشہور ہے, تیرے ڈنکے پورے مصر میں بجتے ہیں اور پانی تجھ سے کنویں سے نکل نہیں رہا. میں نے کہا بیٹی میری بات کا جواب یہ نہیں ہے, مجھے ڈول اور رسی چاہیے. اگر وہ دے سکتی ہو تو دے, ورنہ مجھے باتیں نہ سنا. وہ بچی کہنے لگی کہ ڈول اور رسی تو میرے پاس نہیں ہے, لیکن میں پانی نکال دیتی ہوں. واہ واہ اب وہ اپنی چھت سے اوپر نیچے نہیں اتری, ایسے تھوڑا سا ہوئی اور اپنا تھوک اس میں پھینکا. خدا کی عزت کی قسم سلیمان جزری بیان کرتے ہیں, کہتے میں حیران تھا کہ تھوک پہلے پہنچا یا پانی پہلے باہر آ گیا. کہتے جب پانی باہر آیا تو میرے حیران ہو گیا, پریشان ہو گیا. میں نے کہا بیٹی کہ یہ پانی کیسے باہر آ گیا, یہ معاملہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا. اس نے کہا اتنا بڑا بزرگ ہے, یہ نہیں سمجھتا کہ یہ پانی کیسے باہر آ گیا. اس نے کہا بیٹی دیر نہ کر, بتا کہ عمر اتنی چھوٹی ہے اور مرتبہ اتنا بلند کیسے پا لیا. اس نے کہا بابا پھر سن, وجہ کوئی اور نہیں ہے, وجہ فقط اتنی ہے بکثرتی علی الصلاۃ النبی کہ یہ زبان صبح سے لے کر رات سونے تک تاجدار کائنات پر درود و سلام پڑھنے میں تر رہتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ رتبہ اس وجہ سے ملا ہے کہ یہ زبان صبح سے لے کر شام تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھنے میں تر رہتی ہے. گزارش ہے جوانوں سے, بوڑھوں سے, ماؤں سے, بہنوں سے, بیٹیوں سے کہ جتنا ہو سکے